4.5 माशा 1 दिरहम। यानी अहले सुन्नत बरेलवी हों या देवबंदी हों, तो बरेलवी जो हैं वो भी अपने आप को इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मुकल्लद कहते हैं, और उन्हीं के यहाँ ये 32.25 रुपए ज्यादा मुरव्वज। बिल्कुल जाली। अच्छा मौलाना, ये 10 दिरहम की तरह तायीन कर दें पाकिस्तानी कर रहे हैं ना। 4.5 माशा जो है ना उसको जरब दें ना 10 से 45 माशे हो गए। 4.5 माशे, इसका माना तो 5-6 हजार रुपया कम अज कम बनेगा मौलाना। बना लेना। नहीं चांदी है ना, चांदी। 4.5 माशा जो है ना 1 दिरहम, फिर 10 दिरहम के हो गए 45 माशे, तो तोड़े बना लें बस, उसका हिसाब कर। इस दौर में ना चांदी जिस हिसाब से बिकती है, कैसे किस हिसाब से बिकती है? 1 पाव हो गया मौलाना ये तो तकरीबन। हाँ 4.25 तोले तो हो गए, 4.25 तोले। चले तो ऐसा इसका बना ले उतना तो कम से कम इनको करना चाहिए। जी ठीक है मौलाना। और ज्यादा जो है ना, जैसे थानी साहब रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम के बारे में जब सही हदीस से साबित हुआ, हद नहीं मुकर की आपने, मगर किसी अपनी बेटी का और किसी अपनी बीवी का महर जो है 500 दिरहम से कम नहीं आपने मुकर किया। उसका उन्होंने हिसाब उस जमाने में लगाया, कितने तोड़े तो बनते 131 और कितने तोड़े बनाए, वो कम से कम हजूर अपनी बच्चियों का चारों का और बीवियों का इतना देती। ये मौलाना हजरत उम्मे हबीबा का तो बहुत दिया, क्योंकि वो बादशाह ने शाह हफ्सा ने अपनी तरफ से दिया था, वो तो 4000 दीनार था सोने के पाउंड, तो इसलिए कोई हद नहीं है। जी तो एक सवाल अल फुरकान रसाला के बारे में हमें मौसूल हुआ है मौलाना जी। वो कहते हैं कि उसमें एक रिवायत बयान की गई है हदीस कुदसी के उन्वान के साथ कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को वही की कि अगर मेरा भी कोई खुदा होता तो मैं उससे आफियत की दुआ करता। और बाद में भाई ने लिखा है कि सलामती और आफियत की फजीलत में ये हदीस बयान की गई है। पूछना यह है कि यह हदीस अगर दुरुस्त है तो वजाहत फरमा दें, आफियत किस चीज को कहते हैं? मेरे भाई ये तो बात अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने बिल्कुल फरमाई है कि ईमान के बाद सबसे बड़ी नेमत जो है ना वो आफियत ही है, जो अल्लाह किसी को नसीब करे। और 1 साल जब रसूल करीम अलैहि सलाम की रहलत तो गुजर गया, तो हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर जिन्होंने खुतबा देने के लिए खड़े हुए, ये मुस्नद अहमदी की पहली रिवायत। खड़े हुए तो ये कहा कि जिस जगह मैं खड़ा हूँ यहाँ 1 साल पहले अल्लाह के रसूल खड़े हुए। आवाज़ गुरुगीर होगी, रोने लगे, बात नहीं हो सकी। फिर हौसला करके यही कहा, फिर रोने लगे। तीसरी बार बड़ी मुश्किल से अपने आप को संभाला और फरमाया, यहाँ ही हुजूर ने साल पहले फरमाया था कि लोगों सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह से आफियत की दुआ मांगा। तो बहुत अच्छी दुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका आफियत फिद दुनिया वल आखिरह। ये तो है बात सच्ची, मगर ये रिसाला अल फुरकान में जो कोई लिखी है, अल्लाह से भी माफ़ी मांगे, ये नुस्खे जला दें, बिल्कुल तौबा करनी चाहिए। अल्लाह पाक ये फरमा सकता है कि अगर मेरा भी कोई रब होता तो मैं बात करते हुए भी आदमी सोचे और कोई तरीका नहीं बात करने का। अल्लाह ने क्यों कहना कि मेरा भी रब, अल्लाह का रब हो ही नहीं सकता। माज़अल्लाह वो तो वाहिद है, ला शरीक है। ये बात तो है झूठी, ना ये हदीस कुदसी कुछ नहीं, एक बिल्कुल समझे बेहुदा बात, कोई इसका लिखने का हक नहीं। बाकी दुआ आफियत की बात। आफियत क्या कि हर किस्म की परेशानी और तकलीफ से बचे रहना, जिस्मानी परेशानी हो, माली हो, रूहानी हो, आखिरत के अजाब का खतरा हो, हर खतरे हर नुकसान से बचाव को कहते हैं आफियत। अब इसमें जब मांग लिया कर ला मुझे ना इस दुनिया में ना आगे कहीं कोई ऐसा मरला नहीं पेश आना चाहिए कि मैं किसी परेशानी का शिकार हो जाऊं। आप खुद ही सोच लें, इससे ज्यादा बड़ी अच्छी दुआ फिर और कौन सी हो? कोई चीज बाकी नहीं रह जाती। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका आफियत फिद दुनिया वल आखिरह, ये पढ़ा कर, बिल्कुल अच्छी है। मगर ये बात झूठी है, ये जो है ना रिवायत लिखी, ये तो बिल्कुल गलत बात है। ये हदीस कुदसी कहाँ से आई? ये एक अजीब बात है कि जो गप लिखना चाहता ना वो कह देता अल्लाह ने मूसा अलैहि सलाम को ये वही की। बहुत कहानियां मशहूर है, मेरे दोस्त को मिलना, वहां जाओ सूर और सूरनी को खिलाता कसाई, उधर भेज दिया। कहीं का अगर ये चाहते हो तो इब्लीस से मिलो। मूसा अलैहिस्सलाम इन्हें हाथ आ गए कि जो झूठ बोलना जाओ उनकी हिम्मत का। बिल्कुल ये गलत बात है। मूसा अलैहिस्सलाम ऐसे अहरे कहरे नहीं थे, अल्लाह के बहुत दलील कदर नबी हैं। जी बहनों और भाइयों से गुजारिश करते चलें कि जिस तरीके से इदारा मरकज़ुल हरमैन अल इस्लामी उम्मत मुस्लिमा की रहनुमाई के लिए फतावा ऑनलाइन जैसा एक अजीम प्रोग्राम पूरे पाकिस्तान से टोल फ्री नंबर 0800111777 पेश करता है, और जिसमें बहनें और भाई
سوال کرتے ہیں اور ہمارے شیخ مفتی مولانا محمد اسحاق مدظلہ العالی قرآن و سنت کی روشنی کے اندر جوابات مرحمت فرماتے ہیں، تو اسی طریقے سے ادارہ خالص اسلامی لٹریچر بھی گھروں تک پہنچانا چاہتا ہے، اور اس خدمت کے طور پر ہم نے یہاں ادارہ کے اندر کچھ تفاسیر اور احادیث اور کچھ اور کتابیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، اور پھر ہمارے شیخ مفتی مولانا محمد اسحاق مدظلہ العالی بھی کئی کتابوں کے مصنف ہیں۔ ان کی ایک بہت بڑی کتاب خطبات اسحاق جو 2 جلدوں پر مشتمل ہے، اور اس کی قیمت کوئی 425 روپے سے زائد ہے، اور ہمارا ادارہ صرف 180 روپے میں یہ کتاب دیتا ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ ہماری کتابوں کی فہرست آپ کو نظر آئے گی کہ جس کے اندر تفسیر ابن کثیر ہے، تفہیم القرآن ہے، معارف القرآن ہے، اور حدیث کی ایک بہت بڑی کتاب جس کی تخریج علامہ ناصر الدین البانی عالم اسلام کی بہت بڑے محدث اور محقق تھے، ان کی تخریج کے ساتھ مشکات شریف ہے، اور اس کے علاوہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے 2 کتابیں سیرت النبی علامہ شبلی نعمانی اور سید سلیمان ندوی کی، اور اس کے علاوہ عشق رسول کے اندر ڈوبی ہوئی ایک کتاب جس کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ نور کے الفاظ کے ساتھ لکھا ہوا ہے، رحمت للعالمین قاضی محمد سلیمان منصور پوری کی کتاب، اور اس کے ساتھ ہمارے شیخ مولانا محمد اسحاق مدظلہ العالی کی کتاب خطبات اسحاق، جس کی ایک مکمل جلد سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سے متعلق ہے۔ میری گزارش ہوگی بہنوں اور بھائیوں سے کہ اگر دین اسلام سے صحیح آگاہی چاہتے ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اسلام کے چشمہ صافی سے آپ بھی سیراب ہوں، تو اس طرح کی کتابیں ہمارے ادارے سے بہت ہی تبلیغی نرخوں پر حاصل کی جا سکتی ہیں۔ جی مولانا السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، فتاوا جی فتاوا آن لائن۔ جی مولانا صاحب سے ایک سوال ہے میرا۔ جی فرمائیے۔ جی میں احمدآباد میں پڑھتا ہوں، انجینئرنگ کر رہا ہوں نا، الیکٹرانکس انجینئرنگ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ کامیاب تو ادھر جب میں احمدآباد میں ہوتا ہوں تو تب اعمال صحیح ہوتے ہیں میرے، یعنی کہ نماز کی پابندی بھی با جماعت ہر چیز، لیکن جب اپنے گھر آتا ہوں ادھر فیصل آباد میں نا، تو تب شیطان کا بہت حملہ ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں کوئی بتائیں۔ مولانا چونکہ ایک ماحول بدلا ہوتا ہے، دوست و احباب وہاں نہیں ہوتے، تو بھائی کہتے ہیں کہ میرا دل اللہ کے ساتھ لگا رہتا ہے، اور جب اپنے وطن اور اپنے گھر آتا ہوں تو وہی ماحول مجھے جو ہے وہ بے دینی پر اکساتا ہے۔ یہ تو بچہ آپ کو ارادہ پختہ کرنا چاہیے اور بالکل فیصلہ کریں کہ میں اس ماحول کا اثر نہیں لوں گا، اور اللہ کا خوف بھی دل میں پیدا کریں، اور اچھے ساتھیوں کو یہاں بھی تلاش کریں، اور بالکل پورے عزم اور ہمت کے ساتھ جب اذان ہو تو اٹھ کھڑا ہوں، بے شک کیسی مشغولیت چھوڑ دیں، مسجد کا رخ کریں۔ آپ اگر ارادہ کر لیں گے اور اللہ سے مدد مانگے نا تو توفیق مل جائے گی۔ ایک بار فیصلہ کریں، اور اس کا ایک آسان سا نسخہ جو دین میں کفارے مقرر ہوئے نا کہ یہ غلطی ہو جائے تو اتنا تاوان بھرو، اس طرح اگر آپ میرے بچے یہ کر لینا کہ اگر یہاں آ کر سستی ہوئی نا تو میں ہر نماز جو جماعت کے ساتھ نہیں پڑھوں گا اس وقت 5 روپے یا 10 روپے جو بھی آپ چاہیں کم سے کم بھی مقرر کر اتنے میں ضرور دے دوں گا اللہ کی راہ میں۔ آپ دیکھیں گے 2 نمازیں بھی نہیں گزری کہ شیطان کا یار جا کر نماز پڑھو جماعت کے ساتھ، کیوں پیسے لا کے برباد کر رہے ہو۔ یہ کفارے خام خواہ دین نے نہیں مقرر کیے، علاج ہے۔ جو کہتے ہیں نا عادت نہیں چھوٹتی، وہ قسم کھائے اور بیعت کر لے میرے ساتھ کہ اتنے پیسے میں ضرور دے دوں گا۔ اگر فجر کے وقت نہیں اٹھوں گا نماز کے لیے، دن چڑھے اٹھا اگلے دن ہی اٹھے گا۔ کرنا تو کوئی چاہتے نہیں، صرف نسخے پوچھتے ہیں۔ اگر کرنے کا ارادہ ہوگا تو اپنے ذمہ کوئی تاوان لگا دیں کہ اتنا میں ضرور ادا کروں گا اللہ کی راہ میں، دیکھیں گے بڑی سے بڑی جو بری عادت وہ بھی ایک لمحہ میں ختم ہو جائے۔ جی اللہ مدد فرمائے، خیر کرے۔ جی مولانا ایک تحریری سوال ہمارے پاس آیا ہے۔ جی انہوں نے یہ پوچھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کن اصحاب نے غسل دیا تھا، اور ساتھ ان کا سوال یہ ہے کہ حضرت عمر، حضرت ابو بکر، حضرت عثمان رضی اللہ عنہم کہاں تھے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین کی جا رہی تھی؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی بھائی۔ سر میں ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا سی مولانا صاحب تو۔ جی پوچھیے بھائی۔ کون صاحب بول رہے ہیں؟ جی مولانا سن رہے ہیں آپ کی بات؟ سن رہا ہوں بھائی، پوچھے نا آپ۔ ہاں مولانا صاحب میں ایک مسئلہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ پوری دنیا